आसिफ जाही दौर की यादगार दवाखाने उस्मानिया को रियासत भर में सबसे अहम और बड़े हॉस्पिटल की हैसियत हासिल है। रास तौर पर रियासती हुकूमत के महकमे सेहत की जानिब से चलाए जा रहे दवाखाने उस्मानिया के हालात काबिल अफसोस और रियासती हुकूमत की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। दवाखाने उस्मानिया में मौजूद मसाइल के अंबार और लापरवाही पर मुबनी हालात पर पेश है हमारे खुसूसी नुमाइंदगान अब्दुल अजीम खान और मोहम्मद अख्तर की मुश्तरका रिपोर्ट। दवाखाने उस्मानिया, ये वो नाम है जो जुबान पर आते ही इस दवाखाने में फैली गंदगी, डॉक्टरों के इलाज में लापरवाही और इंतजामिया का मरीजों के साथ किया जाने वाला गैर इंसानी सलूक अचानक जहन में आ जाता है। अखबारात और टीवी चैनल्स, खुसूसन रूबी चैनल के जरिए कई बार इस अस्पताल की कारकर्दगी पर रिपोर्टें पेश की गई हैं, मगर आज तक इस सिलसिले में कोई मुनासिब इक़दाम नहीं किए गए। इसके बावजूद भी रूबी चैनल अपना फर्ज निभाते हुए इस अस्पताल इंतजामिया की लापरवाही को मंजर-ए-आम पर लाता रहेगा। चहारशंबा 2 मई की शब इस अस्पताल में कुछ ऐसे मनाजिर देखने में आए जो दवाखाने उस्मानिया के इंतजामिया की कारकर्दगी पर एक सवालिया निशान है। हमारे नुमाइंदे अब्दुल अजीम खान ने जब इस अस्पताल का रात के औकात में जायजा लिया, तब दवाखाने उस्मानिया के ओपी ब्लॉक में फर्स्ट फ्लोर पर रखे हुए एक वाटर कूलर पर उनकी नजर पड़ी, जिस पर सिवाय गंदगी के और कुछ नहीं था। नाजरीन को हम ये बताते चलें कि मौसम गर्मा के पेश नजर सफा बैतुल माल की जानिब से दिन के औकात में यहाँ पीने का पानी दस्तयाब होता है, ताहम रात के औकात में फर्स्ट फ्लोर पर एबीसी वार्ड के रूबरू रखा हुआ ये वाटर कूलर मरीजों और उनके रिश्तेदारों के लिए पानी पीने का वाहिद जरिया है। हमारे नुमाइंदे ने जब इस वाटर कूलर का तफसीली जायजा लिया तो बज़ाहिर तो इस कूलर पर गंदगी जमी हुई थी, और जब इस वाटर कूलर के अंदरूनी हिस्से का जायजा लिया तो इस वाटर कूलर के अंदर प्लास्टिक के कप्स और कचरा जमा था। इसके अलावा इसी वाटर कूलर में एक मरी हुई छिपकली पाई गई, जिसका किसी को इल्म नहीं। ये वाटर कूलर किसी साहिब खैर शख्स ने बतौर अतिया इस अस्पताल को दिया था, ताकि अस्पताल में आने वाले लोगों और मरीजों को पानी दस्तयाब हो सके। ताहम इंतजामिया की लापरवाही के बायस ये कूलर गंदगी से भरा पड़ा है, और वाटर कूलर में मरी हुई छिपकली पड़े रहने के बावजूद लोग इस पानी का इस्तेमाल कर रहे थे। पानी पीने का यहाँ फ्रिज है बोल के मानो वो भी कोई गिफ्ट करे गवर्नमेंट को, चलो गरीब पीता बोल के आए तो वहाँ पानी पीने देखा तो क्या है, पूरा पानी के पीने की जगह इतना गंदा है, पूरा पानी भरे हुआ है। आप ये देख सकते इधर, और एक उसमें क्या है इतनी सिपलक भी थी। हमारे नुमाइंदे अब्दुल अजीम खान ने इस वाटर कूलर से हटकर अस्पताल का जायजा लिया, तब देखा कि दवाखाने के ऊपर जाने वाली सीढ़ियों पर बंदरों का राज है, जो सीढ़ियों पर बड़ी तादाद में जमा हैं। एक मरीज जो अपनी एक्सरे रिपोर्ट हाथ में थामे ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था, इन खतरनाक बंदरों के खौफ से तकरीबन पौन घंटे तक नीचे ही खड़ा रहा। इस शख्स के ऊपर जाने की कोशिश करने पर यह खतरनाक बंदर इस पर हमला करने के लिए तैयार बैठे थे। अस्पताल में ऐसा लग रहा था जैसे ये बंदर एक साथ जमा होकर नाइट ड्यूटी पर अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। इसके बाद एक और मंजर ऐसा था जब एक अधड़ उम्र शख्स डॉक्टर का एप्रोन पहने यानी डॉक्टर्स का कोट पहने नशे में धुत हंगामा कर रहा था। ये शख्स जो शराब के नशे में था, उसे इस बात का भी एहसास नहीं था कि उसके पैर में चप्पल तक नहीं है, जबकि वो डॉक्टर का कोट पहने हुए था। दवाखाने में मौजूद आउटपोस्ट पुलिस एहलकारों ने जब इस शख्स से तफसीलात जानने की कोशिश की तो इस शराबी शख्स को इस बात का भी इल्म नहीं था कि अस्पताल के अहाते में खड़ा है। नशे की हालत में वो बार बार यही कह रहा था कि वो अपने घर पर है।
کافی دیر تک اس شخص کا یہ تماشا جاری رہا اور پھر اس شرابی شخص نے جو ڈاکٹر کا ایپرون پہنے ہوئے تھا اپنا تعارف کروایا کہ دواخانے عثمانیہ کا سینئر لیب ٹیکنیشین ہے اور اس کا نام جنگیا ہے۔ اس شخص نے اتنی شراب نوشی کی تھی کہ وہ ہاسپٹل کے روبرو زمین پر لیٹ گیا اور ڈاکٹر کا ایپرون پہنے اور شعبہ طب کے معتبر پیشے کی توہین کرنے لگا۔ بعد ازاں عبدالعظیم خان نے ہاسپٹل کے باب الداخلے کے روبرو احاطے کا جائزہ لیا، تب وہاں انسانوں اور جانور میں کوئی فرق دکھائی نہیں دیتا تھا۔ مریضوں کی تیمارداری کرنے والے رشتہ دار یہاں نیند کی آغوش میں تھے اور اسپتال میں موجود کئی آوارہ کتے ان کے بیچ موجود تھے۔ یہ آوارہ کتے کبھی سوتے ہوئے ان لوگوں کے قریب جا کر انہیں سونگتے اور کبھی ان کے سامان کو لے بھاگتے۔ اسپتال کے روبرو سونے والے ان لوگوں میں کئی ایک معصوم بچے بھی تھے جو ان آوارہ کتوں سے خوفزدہ ہو کر نیند سے جاگ گئے۔ انسانوں اور جانوروں کی اس تصویر کشی کے بعد ہمارے نمائندے نے دواخانے کے اندرونی حصے کا جائزہ لیا تو دیکھا کہ ایک لڑکا زمین پر پڑا ہوا ہے اور اس کے ہاتھ پر گلوکوز چڑھانے والی سوئی تک لگی ہوئی تھی، لیکن اس مریض کو دواخانے میں بیڈ نہیں مل سکا اور گرمی کی شدت کے باعث یہ مریض بے حال ہو رہا تھا۔ اس لڑکے کی تکلیف اور گرمی کی شدت کو محسوس کرتے ہوئے اس کے باپ نے اس کے ہاتھ کے پنکھے سے کچھ راحت پہنچانے کی ناکام کوشش کی۔ دواخانے عثمانیہ کی یہ نظارے اور یہ واقعات متعلقہ وزیر اور متعلقہ محکمے کے علاوہ ہاسپٹل کی انتظامیہ کی مجرمانہ غفلت ہے۔ حکومت کی جانب سے ان دنوں پرجاپتم پروگرام کا انعقاد کیا جا رہا ہے جس میں عوامی مسائل کو فوری طور پر حل کرنے کا وعدہ کیا جاتا ہے، لیکن کئی سالوں سے سرکاری اسپتالوں خصوصاً میٹرنٹی ہاسپٹل اور دواخانے عثمانیہ کے مسائل کے حل کے لیے آج تک نہ تو کسی وزیر کو توفیق نصیب ہوئی اور نہ ہی انسانی جذبہ رکھنے والی کسی تنظیم نے آگے بڑھ کر اس ہاسپٹل کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے کوئی اقدام کیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ دواخانے عثمانیہ کی انتظامیہ کی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے حکومت کس پرجاپتم پروگرام کا آغاز کرتی ہے۔ روبی چینل نے اس سے قبل ایک ضعیف خاتون کو اسپتال کے احاطے میں سنسان مقام پر منتقل کرنے کے واقعے کو پیش کرنے کے بعد انتظامیہ نے خاطی مہندر نامی وارڈ بوائے کو اس کی خدمات سے معطل کر دیا تھا۔ روبی چینل نے ہمیشہ ہی سے سماج اور معاشرے میں پھیلی برائیوں کو منظر عام پر لاتے ہوئے بہتر اقدامات کی طرف توجہ دلائی ہے۔ اس بار بھی روبی چینل انسانیت کا جذبہ رکھنے والے ان صاحب خیر حضرات سے اپیل کرتا ہے کہ وہ اپنے ذاتی صدقے سے اس ہاسپٹل کی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے والنٹیئرز کو متعین کریں، کیونکہ خدمت خلق کا یہ ایک موقع ہے اور دواخانے عثمانیہ کی انتظامیہ کی لاپرواہی کو چاہے جتنا منظر عام پر لایا جائے مگر ان کی کارکردگی میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ روبی چینل ان صاحب خیر حضرات سے پھر ایک بار دردمندانہ اپیل کرتا ہے کہ وہ ان مناظر کو دیکھ کر افسوس کا اظہار کرنے کی بجائے عملی اقدامات کرتے ہوئے دواخانے عثمانیہ کی کارکردگی کو بہتر بنانے کی کوشش کریں تاکہ اس اسپتال میں آنے والے مریضوں اور لوگوں کے دکھ درد کچھ حد تک کم ہو سکے۔